समझाना मकसूद ये है, मक्का में पैदा होने वाले खाना काबा की ज़ियारत उन्होंने भी की, अपने मज़हब के मुताबिक उन्होंने हज भी किए, लेकिन वजह क्या थी कि वो अल्लाह के नबी को और दीन को तस्लीम ना कर सके सीनों में। असल यही बताना है कि असल है दीन पर चलना। तो खाना काबा का दीदार तो उन्होंने किया, हज उन्होंने भी किया अपने मुताबिक जो उनके मज़हब के मुताबिक थे, लेकिन वो मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन को तस्लीम ना कर सके कि हम बड़े हैं, मक्का के सरदार हैं, हम बड़े लोग हैं और ये लोग छोटे हैं। अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ी अल्लाह ताला से रिवायत है कि आपने साद बिन मास के वास्ते से एक रिवायत बयान की है। बताया हदीस मुबारका है कि ज़माने जहालत में उमैया बिन खल्फ के दोस्त थे। एक मरतबा सहाबी मक्का में दाखिल होते हैं हज उम्रे की नीयत से, लेकिन अबू जहल ने उनको रोका। ये वाक़या जो है बुखारी शरीफ की रिवायत है और फरमाया कि ज़माने जहालत में उमैया बिन खल्फ काफिर था और काफिर की ही मौत मरा, लेकिन साद बिन मास सहाबी हैं और बड़े जलील कद्र सहाबी हैं। तो इनका इरादा हुआ कि मैं बैतुल्लाह में जाऊं और उम्रा करके आऊं। तो ये उमैया बिन खल्फ जो था, उमैया बिन खल्फ हज़रत साद बिन मास का ये दोस्त था, ये सहाबी थे। तो जब ये उमैया बिन खल्फ जब मदीने की तरफ जाता था तो यहाँ हज़रत साद बिन मास के यहाँ ठहरते थे, दोस्तों में ठहरते हैं, दोस्ती थी बहुत गहरी। और जब साद बिन मास आया करते थे मक्का मुकर्रमा में तो ये इसके यहाँ ठहरते थे। साद बिन मास उमैया बिन खल्फ के, उमैया बिन खल्फ कौन था? ये मक्का का सरदार था, ईमान नहीं लेकर आया। ये अबू जहल का दोस्त था, पक्की दोस्ती थी, याराना बहुत पक्का था। तो साद बिन मास जब आए तो उन्होंने कहा उमैया बिन खल्फ से, भाई मेरे लिए इंतज़ाम करो कि मैं उम्रा करने की नीयत से आया हूँ, मैं उम्रा करना चाहता हूँ, मैं इंतज़ाम तुम्हें करना है। दोस्ती होती है ना जैसे, तो दोस्ती के घर से बात रखी गई। हज़रत साद बिन मास जब मक्का में गुजरते तो उमैया के यहाँ ठहरते, और जब हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करके मदीने तशरीफ़ ले गए तो एक मरतबा साद उम्रा करने के इरादे से मक्का में आए। मामूल के मुताबिक उमैया बिन खल्फ के यहाँ क़याम फरमाया। उमैया से कहा कि मेरे लिए कोई तन्हाई का वक्त मुकर्रर करो जिससे मैं उम्रा करूँ, ऐसा वक्त बताओ, क्योंकि वो तो वहाँ के रहने वाले थे। उन्होंने रुकावट की थी, कोई भी मुसलमान यहाँ के ना उम्रा करेगा ना हज करेगा। तो जब वो आए तो उन्होंने कहा कि अच्छा ठीक है। तो चूँकि अरब में गर्मियों ज़्यादा होती हैं, दोपहर के वक्त में कोई बाहर नहीं निकलता, तो उस वक्त का उन्होंने वक्त चुना और कहा। इत्तफाकन अबू जहल ने उन दोनों से मिला। अबू जहल ने देख लिया, ए अबू सफ़वान, उमैया बिन खल्फ की कुनियत है, कुनियत से लोग पुकारा करते थे उस ज़माने में अरब के लोग। ए अबू सफ़वान कि तेरे साथ कौन है, किसको साथ, कौन है तेरे साथ? तो उमैया ने कहा जो साथ था कि ये साद बिन मास है, ये मेरे दोस्त हैं। तो अबू जहल ने हज़रत साद बिन मास से कहा, क्या मैं नहीं देखता कि मैं तुझको मक्का में बेखौफ तवाफ़ करता देख रहा हूँ? कितनी बड़ी बात है, तुम्हारी कितनी जुर्रत है कि तुम मक्का में खुले वहाँ आके तवाफ़ कर रहे हो, क्योंकि अल्लाह के नबी हिजरत कर चुके थे, मक्का छोड़ चुके थे। अबू जहल ने साद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से कहा, क्या नहीं मैं देखता कि तुम मक्का में बेखौफ तवाफ़ करते हो, हालांकि तुमने दीन से फिरने वालों मुसलमानों की, यानी कि तुम दीन से फिरने वाले हो। अबू जहल ने क्या कहा, तुम लोग दीन से फिरने वाले हो, तुमने शहर छोड़ दिया, अपना दीन भी छोड़ दिया, तुम अब यहाँ क्या करने आए हो? उसके बाद तो उसने कहा कसम है अल्लाह की। और देखो कसम किसकी खा रहा है अबू जहल, अल्लाह की कसम खा रहा है। किसकी कसम खाई इसने? कसम है अल्लाह की, अगर तुम अबू सफ़वान यानी कि उमैया बिन खल्फ के साथ ना होते तो मैं तुम्हें सही सालिम लौटने ना देता। अल्लाह की कसम वो खाते थे, अल्लाह को भी मानते थे, लेकिन साथ में बुत परस्ती करते थे, शिर्क करते थे। उसके बाद यकीनन मैं तुम्हें रोक देता उस चीज़ से जो तुमसे ज़्यादा सख्त गिरी है। तो जब ये बात साद बिन मास से सुनी तो उन्होंने भी आवाज़ें अपनी बुलंद कर दी, अच्छा कि तुम मुझे रोकते हो, कि सुन लो बात कान खोल कर। साद बिन मास ने आवाज़ को बुलंद करके फरमाया, सुन लो कसम है अल्लाह की, अगर तुमने मुझे इस तवाफ़ से रोक दिया तो यकीनन मैं भी तुम्हें रोक दूंगा कि जो तुम तिजारत का सामान लेकर मदीने मुनव्वरा की तरफ निकलते हो, तिजारत का सामान जो लेकर जाया करते थे मक्का के लोग, मदीना मुनव्वरा से निकलकर मुल्क शाम की तरफ जाया करते थे, अगर तुमने आज मुझे यहाँ रोक दिया तो मैं भी तुम्हें अब फिर अपने शहर में आने नहीं दूंगा। तुम्हारा तिजारत रुक जाएगी, तुम्हारा कारोबार रुक जाएगा, फिर क्या करोगे बताओ? यकीनन मैं तुमको रोक दूंगा उस चीज़ से जो तुम पर इससे भी ज़्यादा सख्त हो। ये सहाबी ने कहा, यानी तेरा रास्ता मैं मदीने मुनव्वरा से गुजरता है वो बंद कर दूंगा। तो इसलिए हज़रत साद रज़ी अल्लाह ताला ने धमकी दी, शाम का सफ़र बंद कर दूंगा जो तुम्हारे लिए मौत का सबब बनेगा। फिर उमैया बिन खल्फ ने हज़रत साद से कहा, ए साद अपनी आवाज़ को अबुल हकम के सामने नीची कर लो। अबुल हकम, अबू जहल का दूसरा नाम क्या था? अबुल हकम। अबुल हकम यानी कि
اپنے آپ کو کہلواتا تھا کہ حکم یعنی کہ سردار کو بھی کہتے ہیں، حاکم کو بھی کہتے ہیں، اور بہت عقل مند سمجھتا تھا اپنے آپ کو، لیکن اپنی عقل اور اتنا گھمنڈ غرور اس کے کچھ کام نہ آ سکا۔ جب وہ دین کو ہی نہ تسلیم کر سکا تو اور کیا بات سمجھے گا۔ اس کے بعد اور فرمایا، حضرت امیہ بن خلف نے سعد بن معاذ سے کہا کہ اے سعد، اپنی آواز کو ابو الحکم ابو جہل کی کنیت ہے یہ، اس کے سامنے زور سے مت بولو، یہ مکہ کا سردار ہے، چھوڑ دو ہم کو امیہ، یعنی کہ ہم اس طرح کی باتیں نہیں کریں گے، اللہ کی قسم میں اللہ کے نبی سے سن چکا ہوں۔ سعد بن معاذ نے کہا، اللہ کی قسم اللہ کے نبی سے سن چکا ہوں، فرماتے تھے کہ مسلمان تمہیں قتل کریں گے۔ مسلمان کس کو قتل کریں گے؟ ان کے بارے میں فرمایا کہ ابو جہل تمہیں مسلمان قتل کریں گے۔ تو امیہ نے پوچھا، کیا مکہ میں اس کا مجھے علم نہیں ہے، لیکن یہ بات میں اللہ کے نبی کی زبان سے سن چکا ہوں کہ عنقریب اب مسلمان تمہیں قتل کریں گے۔ تو یہ بات سن کے وہ گھبرا گیا۔ اور دوسری روایت میں آتا ہے کہ امیہ نے قسم کھا کر کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب بات کرتے ہیں تو غلط نہیں ہوتا۔ دیکھو، کافر کو بھی اللہ کے نبی کی بات پر اتنا یقین تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب کوئی بات کرتے ہیں تو غلط نہیں کہتے۔ آج افسوس کی بات، مسلمان دین کو نہیں سمجھ پا رہے۔ بہت دکھ ہوتا ہے مجھے اس بات پر کہ مسلمانوں کی سمجھ میں دین نہیں آ رہا، وہ کافر یقین کر رہے ہیں۔ اس ٹاپک میں سب سے مین بات یہی ہے جو میں بتانے کے لیے میں نے یہ بات چھیڑی ہے، یہ جو واقعہ بیان کیا یہی چھیڑا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو بات کہتے ہیں وہ حق ہو۔ پھر جب امیہ اپنے گھر واپسی چلا گیا تو اپنی بیوی سے اس نے کہا، اے ام صفوان، اس کو کہتے تھے ابو صفوان اور اس کی بیوی کہتے ام صفوان، دیکھا نہیں کہ سعد نے مجھ سے کیا کہا؟ تو اس نے پوچھا، کیا کہہ رہے ہو؟ یعنی کہ دوست جو تھے حضرت سعد بن معاذ اس کے امیہ کے، کہہ کر گئے تھے کہ عنقریب مسلمان اب تم کو قتل کریں گے، بہت تم نے ظلم ڈھا رکھا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا قبول فرمائی۔ تو امیہ نے کہا، سعد نے کہا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں خبر دی ہے کہ مسلمان مجھے قتل کر دیں گے۔ میں نے پوچھا کہ کیا مکہ میں قتل کرو گے؟ تو انہوں نے کہا کہ اس کا علم نہیں ہے مجھے۔ امیہ نے کہا، امیہ بن خلف کہنے لگا، اللہ کی قسم اب میں مکہ سے باہر نہیں نکلوں گا۔ اسے بہت ڈر ہو گیا کہ اب تو میں نکلنے کا ہی نہیں مکہ سے باہر، دیکھو جب میں نکلوں گا نہیں تو میں قتل کیسے ہوں گا۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ اس کا مجھے علم نہیں ہے اور میں کہ کہاں قتل کریں گے، پھر وہ میں مکہ سے باہر ہی نہیں نکلوں گا۔ جب جنگ بدر کا موقع ہے تو ابو جہل نے لوگوں کو حکم دیا، اس کے بعد پھر جنگ ہوئی، جنگ بدر۔ تو جنگ بدر میں مسلمانوں کی فتح اللہ تعالیٰ نے کرائی، فرشتے آئے مدد کے لیے، اللہ تعالیٰ نے 5000 فرشتوں کو بھیج کر اس جنگ میں مدد فرمائی مسلمانوں کی۔ آج خانہ کعبہ کی چادر کی دیوار پکڑ کر بھی ہم دعائیں مانگ رہے ہیں، دعا قبول نہیں ہو رہی، کہ جب اللہ تعالیٰ آزمائش پر آتا ہے نا تو پھر قوم کی قوم تباہ برباد ہو جاتی ہے۔ اس میں ان کے درجات، ان کی نیتوں پر فیصلے ہوئے کہ ان کی نیتیں کیا تھی۔ اللہ کل قیامت میں فیصلہ کرے گا، تو اپنے اعمال کی فکر کرو اس سے پہلے کہ اللہ کی طرف سے غضبناک فیصلے نہ اتر جائیں۔ اس کے بعد جب جنگ بدر ہوئی تو ابو جہل نے لوگوں کو حکم دیا کہ اپنے قافلوں کی مدد کے لیے پہنچو، اور امیہ سے بھی کہا، امیہ بن خلف سے باہر نکلو اور جنگ میں شریک ہو۔ وہ کہنے لگا، نہیں مجھے تو خوف ہے میری موت کا۔ وہ کہہ کے گئے ہیں، سعد بن معاذ کے بارے میں بتایا کہ مجھے تو کہہ کے گئے ہیں کہ تم ضرور قتل کیے جاؤ گے، میں تو باہر نہیں نکلوں گا۔ اس کے بعد ابو جہل اس کے پاس آیا اور کہنے لگا کہ ابو صفوان، کہ تم وادی مکہ سے ایک وادی مکہ کے سردار ہو، جب لوگ تمہیں دیکھیں گے تو لڑائی سے پیچھے ہٹ جائیں گے، تم تو سردار ہو، تم کہاں گھبرا رہے ہو؟ تمہارے پاس تو مال دولت ہے، ہر ایک چیز ہے، تم کیوں گھبرا رہے ہو؟ تو بہت سے لوگ تمہارے ساتھ پیچھے رہ جائیں گے۔ چنانچہ ابو جہل اس کے ساتھ اس کی بات میں آ گیا، تیار ہو گیا۔ امیہ بن خلف ابو جہل کے کہنے میں آ کر تیار ہو گیا، جنگ میں گیا۔ یہاں تک کہ امیہ نے کہا، بہرحال جب تو نے مجھ پر غلبہ دے دیا ہے تو اللہ کی قسم میں مکہ کا سب سے عمدہ اونٹ خرید کر اس پر جاؤں گا، سب سے اچھا اونٹ، تاکہ اگر مجھے کہیں سے بھاگنا پڑے تو میں آسانی سے بھاگ کر آ سکوں۔ اتنا خوف اور دہشت ہو گئی تھی صحابی نے جو بات فرمائی تھی، جانا نہیں چاہ رہا تھا، لیکن ابو جہل کے کہنے پر وہ چلا گیا، اور اس موقع پر دیکھ کر میں آسانی سے بھاگ سکوں گا۔ پھر امیہ نے اونٹ خریدنے کے بعد گھر میں آ کر کہا، ام صفوان میرا سارا سامان تیار کر دو۔ اس نے کہا، ابو صفوان اپنی یشربی بھائی کی بات کیا بھول گئے؟ مدینے کا دوسرا نام یشرب بھی ہے نا، تو مدینے سے آئے تھے تو سعد بن معاذ کو کہا کہ کیا تم اپنے یسربی بھائی کی بات بھول گئے؟ وہ کیا کہہ کر گئے تھے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم کو ضرور مسلمان قتل کریں گے، تو کیا یہ بات بھول گئے؟ تو امیہ بولا کہ میں بھولا نہیں ہوں، میں نہیں چاہتا ہوں کہ ان کے ساتھ جاؤں، مگر تھوڑی دور تک ساتھ رہوں گا، بعد میں واپس آ جاؤں گا۔ بیوی نے بھی روکا لیکن وہ نہیں مانا، یعنی کہ صرف جان چھڑانے کے لیے تھوڑی دیر کے لیے میں جا رہا ہوں۔ جب امیہ نکلا تو راستے میں منزل پر قیام ہوتا ہے، اپنا اونٹ اپنے قریب باندھے رکھتا ہے، اور اس طرح سے سارے سفر میں اس نے اہتمام کیا، لیکن اللہ نے
जंग बद्र में उसका वो कत्ल हो गया। जंग बद्र में जो अल्लाह के नबी ने कह दिया वो बात होनी है, सच हुई, उसी दौर में सच हो गई। तो खाना काबा की चाबी किनके हाथ में थी? काफिरों के हाथ में थी। मुसलमानों को हज नहीं करने दिया, उम्रा नहीं करने दिया। लेकिन जीत किसकी होती है? हक की होती है। तो हम लोग अगर उम्रे की नीयत से निकले, हज की नीयत से निकले, तो हमारे सारे अरकान कैसे होने चाहिए? मुखलिस। इसके बारे में